أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। हम लोग सूरतुल लैल कर रहे थे और आज हम आयत नंबर 11 से इंशाल्लाह स्टार्ट लेंगे। वमा युगनी अन्हु मालुहु इज़ा तरद्दा व और वाव हर्फ अत्फ है। मा नाफिया, मा बहुत किस्म के होते हैं, नाफिया, इस्तफहामिया, इस्म मौसूला। नाफिया होता है नहीं के मायने में, इस्तफहाम होता है क्या के मायने में, जैसा मा दीनु का, क्या है तुम्हारा दीन। और मा फिस समावाती, जो कुछ भी है, ये इस्म मौसूल के उसमें आता है। यहाँ पे मा नाफिया है। युगनी गना से निकला है, जो हम पीछे भी कर चुके हैं। युगनी फेल मुदारे का सीगा है, यानी फ्यूचर और प्रेजेंट टेंस। नहीं काम आएगा, गैना का मतलब है, युगनी का मतलब है कि उसके काम नहीं आएगा। अनहु, उसके, हु जो है वो मैस्कुलिन का प्रोनाउन है, दमीर है। अनहु, अगर यहाँ पे खातून की बात होती या किसी फेमिनिन की बात होती तो अनहा होता। अनहु, उसके काम नहीं आएगा। मालुहु, उसका माल, अगेन मालू हु प्रोनाउन है, दमीर है, उसका माल। यानी उसकी बात हो रही थी ना पीछे, जिसमें ये 3 वस्फ पाए जाते थे उस बंदे में। कौन कौन से? कि एक तो वो बखील है, मम्बखिला, वस्तगना, और वो इस्तगना करता है, बेपरवाही, लापरवाही, बिल्कुल लावाली, इसको किसी चीज की परवाह हलाल हराम की नहीं। और फिर झुटलाता है सबसे अच्छी बात को जो उसके सामने है, शरीयत है, दीन है, अल्लाह और रसूल की बातें हैं, सबको झुटलाता है। तो उसके कुछ काम ना आएगा। कब काम ना आएगा? इस दुनिया में। इदा तरद्दा, जब वो गिरेगा। तरद्दा क्या होते हैं, क्या होता है, इसको देखते हैं इंशाल्लाह। एक्चुअली तो इसका मतलब होता है, अगर हम देखें रदिया यरदयू, रदयन से इसका मतलब होता है तबाह बर्बाद होना, हलाक होना, गड्ढे में गिर जाना। ऊपर से नीचे गिरने को भी तरद्दी कहते हैं, यानी कब्र में जाना या जहन्नुम में जाना, इसके मायने में आता है। अगर आपको याद हो तो मुतरद्दिन, ये किसको कहते थे मुतरद्दिन? ये गड्ढे में गिरने वाला जानवर के लिए इस्तेमाल हुआ है सूरह माइदा में। ये तुम्हारे लिए हलाक कर दी गई मुर्दार को और खून को और सूअर के गोश्त को, और उसको पुकारा गया जो अल्लाह के नाम के अलावा पुकारा गया हो। और गड्ढे में गिरने वाले को मुतरद्दिया, ये सूरह माइदा में आयत नंबर 3 में यही रूट लेटर से मुतरद्दिया यूज हुआ है। तो वमा युगनी, इसका क्या मतलब है कि या तो रदा यहाँ पे कब्र के घड़े में गिरना या जहन्नुम के घड़े में गिरना, यानी वो कब्र के घड़े में एकदम चला जाएगा। मरने के बाद तो इसका माल औरों के काम आएगा ना, इसके अपने ऊपर काम तो नहीं आएगा जो ये कहता है कि मेरा माल मुझे बचा लेगा। और अगर जहन्नुम में ये पहुंच गया तो ये माल इससे आजाब को हटा ना सकेगा। सी मनी इज नॉट गोइंग टू मेक हिम इंडिपेंडेंट। गिना है ना, युगनी, हमने पिछले कहा था ना कि गिना क्या होता है, कि हमें किसी की परवाह ना हो, हम इतने इंडिपेंडेंट हो जाए, हमारा पेट भी भरा हुआ हो, हमारा बैंक बैलेंस भी भरा हुआ हो। इसी से निकला है कि इंडिपेंडेंट उसको नहीं बना सकता। जिस तरह उसने समझा था कि मेरे पास पैसा है तो मैं बस इस्तगना हो जाऊं। इसी तरह सूरह साफात में आयत नंबर 56 57 में अगर आप देखें तो यही रूट लेटर के साथ लतुर दीन आया है, कि वो एक बंदा पूछेगा मेरा कोई साथी नजर नहीं आ रहा जन्नत में। फिर जब वो नीचे झांक के देखेगा तो उसको वो नजर आएगा, वो कहेगा हाय कौला तल्लाहि कित लतुर दीन, खुदा की कसम तो उसके करीब था कि मुझे भी हलाक कर डाले। सुभान अल्लाह। तो जब वो गिर रहा होगा, अपने माल को पुकार रहा होगा, तो माल तो काम उसके नहीं आएगा। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 12 में फरमाते हैं इन्ना अलैना लल हुदा, बेशक, ये हरफ मुशब्बा बिल फ़इल होता है, यानी हरफ नसब, आगे वाले को नसब देता है। इन्ना अलैना, मगर इसके आगे अभी फिलहाल इस्म नहीं आया तो आपको नसब नजर नहीं आएगा। इन्ना अलैना, आला होता है ऊपर,
جب ہوتا ہے نا علیہ یا علینا، تو اس کا مطلب کبھی کبھی ہماری ذمہ داری بھی آتا ہے، ہمارے اوپر نہیں ہے نہ، ہمارے اوپر. جیسا علیکا ہوتا تو تمہارے اوپر، علیکم ہوتا تم سب کے اوپر. لل ہدا، لا حرف تاکید، یقیناً ہدایت دینا ہمارے ہی ذمہ ہے، ہمارے ہی اوپر ہے. کیا مطلب ہے کہ ہمارے ہی ذمہ ہے راستہ ہدایت دکھانا؟ سی نو ون ایلس کین. ہم کہتے ہیں نا کہ تمہاری وجہ سے ہمیں یہ ہوا، تمہاری وجہ سے میں کلاس میں آئی، تمہاری وجہ سے میں نے نمازیں پڑھنا شروع کر دی، تمہاری وجہ سے میرا یہ کام آسان ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ از the only one who can guide us. اور گائیڈنس آپ کو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ 2 اسٹیپ کی ہوتی ہے. یا تو صرف وہ انفارمیشن دے دیتا ہے کوئی بندہ کہ بھائی مجھے یہ بتاؤ کہ راستہ کدھر ہے، تو آپ نے اس کا ایڈریس بتا دیا، ادھر سے مڑو ادھر سے مڑو، پھر آپ پہنچ جاؤ گے. ایک گائیڈنس یہ ہوتی ہے، ہدایت یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کو یو اکمپنی ہم ٹل ڈیسٹینیشن، آپ اس کو ڈیسٹینیشن پہ ہاتھ پکڑ کے چلا سکیں. اور جب ہم اللہ سے گائیڈنس مانگ رہے ہوتے ہیں تو یہ اسٹیپ نمبر 2 تک ہوتا ہے کہ یا اللہ پہلے تو مجھے انفارمیشن دے، پہلے تو مجھے کتاب کا صحیح بتا، لوگوں سے ملا، صحیح اسکالر سے ملا، مجھے صحیح علم کا پتا ہو کہ میں صحیح کر رہی ہوں غلط کر رہی ہوں. اہدنا الصراط المستقیم، ہم اسی لیے تو 5 وقت پڑھتے ہیں. مجھے گائیڈنس دے. پھر ایک دفعہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے گائیڈنس مانگنا شروع کرتے ہیں ہدایت، تو وہ چھوڑتا نہیں ہے. وہ اسٹیپ 2 تک الحمدللہ، کہتے ہیں نا کہ ہم ایک اسٹیپ لیتے ہیں تو اللہ 10 اسٹیپ لیتا ہے، ہم 10 اسٹیپ لیں تو اللہ ہمارے پاس بھاگتا ہوا آتا ہے. تو وہ تو ایسا ہے اللہ کہ وہ تو رحمان اور رحیم ہمیں آخر تک پہنچا کے چھوڑے گا انشاءاللہ. مگر شرط یہ ہے کہ ہمیں ہدایت مانگنی ہے. ہر چیز بغیر مانگے مل جاتی ہے، ہیلتھ بغیر مانگے مل جائے گی، مال بغیر مانگے مل جائے گا، اولاد بغیر مانگے مل جائے گی. ہدایت کے لیے مانگنا پڑتا ہے، دل سے تڑپ ہونی چاہیے کہ یا اللہ مجھے صحیح راستے پہ چلا. سبحان اللہ. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے خیر و شر کی تمیز کو انسان کی فطرت میں داخل کر تو دیا، مگر اسی پر اکتفا نہیں کیا. ہم نے کہا تھا نا نفسیوں وما سواہا، نفس کو بنا دیا، اس میں تمیز داخل کر دی، شر یہ ہے خیر یہ ہے. اس کے بعد تمہیں چھوڑ نہیں دیا، اس کی پوری رہنمائی بھی تو ہمارے ذمہ ہے. سب سے پہلے ہم نے کیا رسول بھیجے، کتابیں بھیجی، سبحان اللہ، فرشتے بھیجے. اس کے بعد ہم نے پھر تمہیں منزل تک پہنچانے کی ذمہ داری لی، بشرط یہ کہ انسان ہدایت مانگے. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةُ وَالْأُولَى، اور حرف عطف ہے، ان بے شک، لا لیے، یہ بھی حرف عطف ہے، فور، لنا ہمارے لیے. اسی طرح لکم ہوتا تو تمہارے لیے، سب کے لیے. ہمارے ہی لیے ہے یا ہمارا ہی ہے؟ یقیناً، لا یقیناً، لام تاکید. الآخرہ اور الاولی، الآخرہ بھی، آخرت بھی ہمارے لیے ہے یا ہماری ہے، اور پہلی دنیا جو اولا ہے وہ بھی ہماری ہے. سبحان اللہ. دیکھیں آخرت پہلے آئی ہے، آخرت پہلے آئی ہے اور پھر دنیا آئی ہے. کیونکہ اگر ہم آخرت تک پہنچ گئے اور کامیابی تک پہنچ گئے تو پھر ہم پیچھے لوگ بیک کر کے دیکھیں گے کہ یا اللہ یہ تو اللہ نے مجھے گائیڈ کیا. سبحان اللہ. مطلب کہ اس دنیا سے پورا گائیڈ کرتے کرتے آخرت تک پہنچا دیا. تو اللہ نے پہلے آخرت کو یوز کیا کہ ہمارے لیے آخرت، یعنی کہ آخرت کے مالک بھی ہم ہیں، دنیا کے مالک بھی ہم ہیں. اب جو شخص ہم سے دنیا طلب کرتا ہے اسے ہم دنیا ہی دیتے ہیں، اور وہ بھی جتنی طلب کرے گا اتنی. مگر جو ہم سے آخرت کا طلبگار ہوتا ہے اسے آخرت تو ضرور دیتے ہی دیتے ہیں، دنیا بھی ضرور ملے گی جتنی اس کے مقدر میں ہے. تبھی کہتے ہیں نا کہ ربنا آتنا فی الدنیا وحسنۃ وفی الآخرۃ وحسنۃ، دونوں مانگا کریں. اور ہمارے لیے تو الحمدللہ ہم نماز میں بھی مانگتے ہیں، مگر اس کو سمجھ کے مانگا کریں کہ اللہ مجھے آخرت بھی دے، مجھے دنیا بھی دے. تو پتہ یہ چلا کہ دیکھیں there are two things، ایک ہماری ایفرٹس، ایک اللہ کی گائیڈنس، اور ہمیں دونوں چاہیے. اور ایفرٹس ہماری پہلے مینشن ہوئی ہیں کہ جو یہ کرے گا، جو یہ کرے گا، جو دے گا، آتا، جو تقوی اختیار کرے گا، واتقا، اور جو ایکسپٹ کرے گا ٹروتھ کو،
वसद्दक़ बिलहुस्ना, और फिर अल्लाह की गाइडेंस आएगी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे लिए पाथ इजी कर देंगे। उस गाइडेंस के साथ हमारे लिए दीन पर चलना आसान हो जाएगा। सुभान अल्लाह। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मेरी ही है दुनिया और आखिरत। ज़ाहिर है आखिरत में अल्लाह ही फैसला करेगा ना कि कौन इंसान कामयाब हुआ और कौन नाकाम रहा। और दुनिया में भी वही फैसला करता है कि किस पर अजाब आएगा, कौन कब फौत होगा, या कौन सी कौम अब इसकी जमीन पर बोझ बनने जा रही है, किसको बर्बाद करना है, किसको तबाह करना है। अल्लाह ही है दोनों जहान के मालिक। मांगो, क्या मांगते हो? दुनिया मांगो, दुनिया मिलेगी। आखिरत मांगो, दोनों मिलेंगे। इस इरशाद के कई मफहूम हैं। तो आप देखें, अगर हम लोग इसको इस तरह देखें कि देखें, एक ये कि दुनिया से आखिरत तक हम कहीं भी हमारी गिरफ्त से ये बाहर नहीं हो, क्योंकि दोनों जहानों के हम ही मालिक हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं। दूसरे ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं हमारी मिल्कियत दुनिया और आखिरत दोनों पर कायम है। वह तुम हमारी बताई हुई राह पर चलो या ना चलो, गुमराही इख्तियार करोगे तो हमारा तो कुछ नहीं बिगाड़ोगे, अपना ही नुकसान करोगे, और राह रास्त इख्तियार करोगे तो हमें कोई नफा ना पहुंचाओगे, खुद इसका नफा उठाओगे ना। तो इसका मतलब यह है कि तुम्हारी नाफरमानी से हमारी मिल्कियत में कोई कमी नहीं आएगी और तुम्हारी फरमाबरदारी से उसमें कोई इजाफा नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह आले इमरान में आयत 145 में, वमन युरिद सवाब दुनिया नुअतिही मिन्हा वमन युरिद सवाब आखिरा नुअतिही मिन्हा। जो शख्स सवाब दुनिया के इरादे से काम करेगा उसको हम दुनिया ही में से देंगे, और जो सवाब आखिरत के इरादे से काम करेगा उसको हम आखिरत से देंगे। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह शूरा में आयत 20 में, जो कोई आखिरत की खेती चाहता है इसकी खेती को हम बढ़ाते हैं, और जो दुनिया की खेती चाहता है इसे दुनिया ही में से देते हैं, मगर आखिरत में इसका कोई हिस्सा ना होगा। फिर आयत नंबर 14, फ़अंज़रतुकुम नारन तलज़्ज़ा, बस तो फिर अंज़रतु, ये पूरा एक फ़िअल मादी है। अंज़रतु, मैंने डरा दिया है, कुम, तुम सबको, ये एक दमीर है तुम सब के लिए, तुम सबको मैंने डरा दिया, वार्न कर दिया। अंजार का मतलब होता है वार्न करना। किससे? नार, एक ऐसी नार से, एक ऐसी आग से, तलज़्ज़ा, भड़क रही है। यानी कि अगर आप देखें कि लज़्ज़ी या यल्ज़ा, इसका मतलब होता है आग का भड़कना, ठीक है। मगर जब ये तलज़्ज़ा से आता है, यानी कि बाब तफ़ाउल से आता है, तो उसमें जरा तकल्लुफ आ जाता है। बाब तफ़ाउल के जितने भी सीगे होते हैं ना, उसमें जरा तकल्लुफ आ जाता है, यानी कि गुस्से से जल उठना। सिर्फ भड़कना नहीं, कहीं भी आग भड़क जाती है, कोई बात नहीं, मगर तलज़्ज़ा का मतलब होता है कि इसमें इंटेंसिटी है। गुस्से से जल उठने को कहते हैं तलज़्ज़ा। तो मैंने तो खबरदार कर दिया तुम लोगों को ऐसी आग से जो भड़क भड़क के तुम तक पहुंचेगी। असल में ये ततलज़्ज़ा था, जिन्होंने ग्रामर की हुई है ता हज़फ हो गया। ये एक स्पेशल पार्ट है हेल फायर का, क्योंकि इससे ज्यादा कोई हॉट, कोई ऐसी जगह नहीं होगी जो इट कुड बी एनी पॉसिबली हॉटर देन दैट। क्यों? क्योंकि इसमें आगे फरमाया है ला यस्लाहा इल्लल अशqa, ये सिर्फ उन लोगों के लिए बनाई होगी जो बहुत ही बड़े बदबख्त होंगे। ला नहीं, यस्ला ये फेले मुदारे का सीगा है, स्वाद लाम या सला यसली से निकला है कि दाखिल होगा। हाँ, हाँ फेमिनिन का दमीर है ना, अगर हु होता तो मुज़क्कर होती। हा है तो ये मुअन्नस है, नार की तरफ जा रही है, क्योंकि सारे नार, सारे जहन्नुम के जो नाम होते हैं वो फेमिनिन होते हैं। तो नहीं कोई दाखिल होगा इसमें मगर इल्ला, हर्फ इस्तिस्ना है, यानी कि बहुत ज्यादा एम्फेसाइज के साथ कहा गया है कि सिर्फ और सिर्फ उसमें अशका ही दाखिल होगा। शीन खौफ, या ये इसम तफदील का सीगा है, यानी कि सबसे बड़ा
बदबख्त। जैसा होता है ना अकबर सबसे बड़ा, असगर सबसे छोटा, या अफजल सबसे अफजल, अशका सबसे बड़ा शकी, सबसे बड़ा बदबख्त। सुभान अल्लाह। क्योंकि देखें काफिर भी इसमें दाखिल है और वो मुस्लिम फासिक भी जिसकी मगफिरत ना की जाए। जाहिर है जिस इंसान को आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आ जाने के बाद भी हकीकत नजर ना आई, तो इससे बड़ा बदबख्त और कौन हो सकता है? और इससे ज्यादा जहन्नुम के घड़े में गिरने का मुस्तहिक कौन हो सकता है? क्योंकि देखिए अगर कोई शख्स अंधेरे में या कम रोशनी में ठोकर खा रहा है तो चलो, इसकी ठोकर का फिर भी कोई जवाज बनता है ना, कि मुझे थोड़ा बहुत नजर नहीं आ रहा है। मगर अगर कोई शख्स दिन की रोशनी में रास्ता पहचानने से इनकार कर दे, क्या मतलब सूरज चमक रहा है और आप कहें कि वो मुझे तो नजर ही नहीं आया, तो फिर वो तो खुद ही कसूरवार होगा ना। तो इसका मतलब है कि नो वन विल एंटर बट द मोस्ट रेचेड वन। क्या मतलब है कि नो वन विल एंटर? तो मुसलमान बिल्कुल सिरे से जाएंगे नहीं, क्योंकि इसमें तो लिखा है सिर्फ सबसे बड़ा बदबख्त जाएगा। तो इसका जवाब ये देते हैं, क्योंकि एक फिरका है मर्जिया के नाम से, वो ये कहते हैं कि जहन्नुम में सिर्फ काफिर ही दाखिल किए जाएंगे, गुनहगार मोमिन दाखिल नहीं होंगे। क्योंकि देख लें ये लिखा हुआ है, मगर इनका नजरिया ये गलत है। क्योंकि कुरान में कितनी और अहदीस में कितनी दफा ये जिक्र है कि मोमिन गुनहगारों को भी दोज़ख में दाखिल किया जाएगा, और जब इनके गुनाहों की सजा पूरी होगी तो इन्हें दोज़ख से निकाल दिया जाएगा, और फिर शफाअत की वजह से इनको, या फिर अल्लाह की रहमत से इनको जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। तो फिर इसका क्या मतलब हुआ कि इसमें तो सिर्फ और सिर्फ बदबख्त जाएगा? इसका ये मतलब होगा कि क्या पता कि ये दोज़ख का एक ऐसा खास मकाम है जो अल्लाह ने सिर्फ बदबख्त काफिर और मुशरिकों के लिए तैयार किया है। इसमें सिर्फ ऐसे ही बदबख्त को दाखिल किया जाएगा जिसने हक बात को मुंह पे ठुकराया और इससे एराज करता रहा। ठीक है। क्योंकि इसमें है कि कौन है वो बदबख्त, उसकी भी डेफिनेशन दे दी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। हम समझते हैं कि हमें बदबख्त, खुदा ना खास्ता कि हम जाएंगे। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बदबख्त वो है अल्लज़ी, वो जो इसम मौसूल, कज़्ज़बा जिसने झुटलाया, ना सिर्फ झूठ बोला कज़ीबा बल्कि झुटलाया। सॉरी, कज़्ज़बा यकज़िबु का मतलब होता है झूठ बोलना, मगर कज़्ज़बा युकज़िबु तकज़ीब का मतलब होता है झुटलाना, झूठ भी बोलना, सामने वाले को भी झूठा कर देना। और तवल्ला मुंह फेर लिया, वाव लाम या होता है वली, दोस्त, मगर तवल्ला जब आ जाए बाप तफाउल से तो इसका मतलब उल्टा हो जाता है, रूगर्दानी की, यानी कि मुंह फेर लिया, रिजेक्ट कर दिया, टर्न बैक कर लिया, एरोगेंटली वॉकड अवे। वो है सबसे बड़ा अशका, और उसके लिए स्पेशल एक नार तैयार की गई जो भड़क रही होगी, तलज्जा, जो मुंह फेरता है, आता की जगह इस्तिगना करता है, जो दीन से मुंह मोड़े, जो हक को झुठलाए। तो इसका अंजाम यही होना चाहिए ना, भड़कती हुई आग। आगे देखते हैं। वह और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं स अन करीब, बहुत जल्द, यू जन्नबु, ये पूरा एक फ़िल मुदारे है, जीम नून बा इसके रूट लेटर्स है, और हा दमीर है मुअन्नस की, कि अन करीब यू जन्नबु दूर रखा जाएगा। जन का मतलब दूर। देखिए जनीबा यजनबू जनाबा का मतलब तो नापाक होना होता है, राइट। इस हालत में क्या होता है, इंसान दूसरों से दूर रहता है ना, इबादत से दूर रहता है, सॉरी इंसान दूसरों से तो नहीं मगर इबादत से दूर रहता है। इस वजह से इसको जनीबा या जनाबू जनाबा कहते हैं। मगर यहाँ पे युजन्नबू, जन्नबा युजन्निबू का मतलब होता है बाप तफ़ईल से किसी को किसी चीज से हटाना, बचाना, हाथ पकड़ के हटा देना। सुभान अल्लाह। तो वहां से उनको हटा दिया जाएगा, किसको? उस आग से। हा की दमीर आग की तरफ है ना, नार की तरफ है, उससे हटा दिया जाएगा किसको? जो सबसे ज्यादा अतका होगा, सुभान अल्लाह, जो सबसे ज्यादा मुत्तकी परहेजगार होगा। अगेन वाव खौफ या से ये अतका है, और इसका इस्म तब्दील है, सबसे ज्यादा तकी मुत्तकी परहेजगार को हटा दिया जाएगा उससे।
इस आयत के बारे में तकरीबन तमाम मुफस्सरीन मुत्तफिक हैं कि इसको हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ अन्हु की तरफ बोला गया है कि ये उनके लिए आयत नाजिल हुई। क्योंकि देखें, आयत नंबर 5 और 6 में जिन 3 औसाफ का जिक्र हुआ था ना, आता वत्तका वसद्दक़ बिल हुस्ना, वो इस उम्मत की जिस शख्सियत पे सब की सब कमाल की जो वस्फ नजर आता है ना, वो सिर्फ हजरत अबू बकर सिद्दीक है। कैसे? हाँ, खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मैंने जिस किसी को भी दावत दी, इसने कुछ ना कुछ तो हेजिटेट किया, तवक्कुफ किया, सिवाय अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के। उनके सामने जो ही मैंने अपनी नबूवत का जिक्र किया, वो फौरन मुझ पर ईमान ले आया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के तक़वे का ये आलम था कि ज़माने जाहिलियत में भी आप तौहीद पर कारबंद रहे, बुत परस्ती से वो हमेशा दूर रहे। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में हमेशा खर्च किया। आपने कई नादार खानदानों की किफालत मुस्तकिल तौर पर अपने जिम्मे ले रखी थी। फिर मक्का के बहुत से गुलामों और लौंडियों को आपने मुंह मांगी कीमत में आजाद कराया। सुभान अल्लाह। गज़वे तबूक के मौके पर आप रज़ी अल्लाह अपना पूरा सासा लाकर अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबों में ढेर कर दिया। और फिर वहीं आपको याद है कि हजरत उमर फारूक ने कहा कि अब तो मैं जीत जाऊंगा, क्योंकि मैं आधा लेकर आया हूँ। तो हजरत अबू बकर तो पूरा का पूरा सासा ले आए। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पूछा कि तुमने घर में क्या छोड़ा, उन्होंने कहा अल्लाह और उसका रसूल। गर्ज ये जो तीनों औसाफ हैं, ये आप ही के अंदर मौजूद थे, मगर ख्वातीन में अगर देखें तो ये हज़रत खदीजा की शख्सियत में पाए जाते थे। फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं आयत नंबर 18 में, अल्लज़ी युअती मालहू यतज़क्का, कि उस वो देता है माल, अल्लज़ी वो जो, अम, इसम मौसूल है, वो जो, युअती, आता युअती, ईतान का मतलब होता है देता है। हमजा ता या इसके रूट लेटर्स हैं। मालहू अपना माल, या तज़क्का इस वजह से कि वो पाक हो जाए। इसका और कोई रीजन नहीं है, बल्कि ये रूह का तज़किया है। ये माल को पाक करता है, ये रूह को पाक करता है। ज़कात का मतलब तो पाक करना होता है ना। तो यानी जो माल इसने खर्च किया, इससे कोई इसको शोहरत या कोई नमूदो नुमाइश मकसूद नहीं थी, बल्कि ये था कि इसका दिल बुखल के मर्ज से पाक हो जाए। वो बखील नहीं बनना चाहता था ना। तज़क्का या तज़क्का, तज़क्का, तज़क्का या तज़क्का, तज़क्किन का मतलब पाकीज़गी हासिल करना। ये बात तफ़ाउल से है, ठीक है। पाकीज़गी हासिल करना। तो पता ये चला कि देखें, सदका देने से ना आपके गुनाह धुलते हैं। जितना आप सदका दें उतना आपके गुनाह पाक होते हैं, आपका तस्किया होता है, आपकी रूह का तस्किया होता है, आपका माल का तस्किया होता है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, वाह, और माँ ये नाफिया है, नहीं, li ahadin इंदहु मिन निअमतिन तुज्जा, नहीं, li ahadin फॉर, लिए, आहद किसी एक के लिए, इंदहु उसके पास, यानी कि उस बंदे के पास। यहाँ पे अबू बकर सिद्दीक की अगर बात हो रही है तो उसके पास, मिन निअमतिन किसी नेमत में से कोई, तुज्जा ऐसा नहीं कि बदला दिया जाए। जजा जा जा जीम जा या, यानी कि उसके पास किसी का ऐसा कोई माल नहीं था कि उसका कोई बदले की वजह से वो कुछ ऐसा कर रहा है, यानी कि दे रहा है कि उसको बदला दिया जाएगा और उसको रिटर्न में कुछ ना कुछ तो मिलेगा ना। कोई उसको रिटर्न नहीं चाहिए, उसको कोई रिटर्न नहीं चाहिए, सिवाय इल्ला मगर, इब्तिगा वजहि रब्बिहिल आला, सिवाय इसके कि बा गैन, या बगी का क्या मतलब होता है, उसको क्या चाहिए, उसको तलाश कर रहा है, वो चाहता है, वो वजही, वाओ जीम हाँ, वज कहते हैं चेहरे को, मगर यहाँ पे है कि अल्लाह की रजा चाहता है। अल्लाह का चेहरा यानी अल्लाह को देखना चाहता है। रब ही, अपने रब को ही, ये मुदक्कर का ही प्रोनाउन है, दमीर है, हु यही दोनों मुदक्कर के प्रोनाउन होते हैं।
اسی بندے کی طرف ہے کہ اپنے رب کو وہ دیکھنا چاہتا ہے جو کہ بہت اعلیٰ ہے، بہت اعلیٰ ہے۔ تو ہم اس کے اوپر ذرا حدیثیں بھی دیکھتے ہیں کہ آیت نمبر 18 اور 19 جو ہے اس میں واضح معلوم ہو رہا ہے کہ ان آیات کا جو ہے یہ جو یہ آیت ہے کسی شخص کی طرف ہے، ٹھیک ہے، اور آپ نے دیکھ لیا کہ یہ حضرت ابوبکر صدیق کے لیے نازل ہوئی، اور کہتے ہیں کہ جب انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کرایا تو پھر انہوں نے ان کو کھلا چھوڑ دیا کہ آپ دین کے لیے سر بلندی کے لیے پھر جو کام کرنا چاہتے ہیں کریں، اور وہ اذان کی اور پھر اقامت دیتے تھے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ حضرت بلال کو انہوں نے خرید لیا، اور حضرت بلال نے کہا کہ آپ نے مجھے اپنے کاموں میں مشغول رکھنے کے لیے خریدا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ میں نے تمہیں اللہ تعالیٰ کے کاموں میں مشغول رکھنے کے لیے خریدا ہے۔ حضرت بلال نے کہا کہ بس تم مجھے اللہ کے اعمال کے لیے چھوڑ دیجئے۔ حضرت ابوبکر نے انہیں آزاد چھوڑ دیا اور وہ پورے اہتمام کے ساتھ دین کے کاموں میں لگے رہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہجرت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤذن بھی بن گئے، اور آپ کی حیات طیبہ کے آخر عمر تک یہ عہدہ ان کے سپرد رہا۔ سبحان اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں دنیا میں یہ سعادت نصیب فرمائی کہ امن و امان کے زمانے میں رسول اللہ کے مؤذن رہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اذان و اقامت کا کام بھی انہوں نے ہی سر انجام دیا، اور اللہ تعالیٰ کا نام بلند کرتے رہے۔ اسی طرح حضرت ابوبکر کے بڑے بڑے فضائل ہیں، جن میں سے مال خرچ کرنے میں مسابقت کے سب سے پہلے آگے آگے ہونا، اور پھر ترغیب دینا۔ سبحان اللہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی نے جو بھی کوئی احسان ہمارے ساتھ کیا ہم نے سب کا بدلہ دے دیا سوائے ابو بکر کے۔ ان کے جو احسانات ہیں اللہ تعالیٰ ہی قیامت کے دن ان کا بدلہ دے گا، اور مجھے کسی کے مال سے کبھی اتنا نفع نہیں ہوا جتنا ابو بکر کے مال نے مجھے نفع دیا، اور اگر میں کسی کو اپنا خلیل یعنی دوست بناتا تو ابو بکر کو خلیل بناتا۔ خوب سمجھ لو کہ میں اللہ کا خلیل ہوں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جس بیماری میں آپ نے انتقال فرمایا آپ ایک کپڑے سے اپنا سر باندھے ہوئے باہر نکلے، یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ممبر پر بیٹھے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر یہی فرمایا کہ لوگوں میں سے کسی کا بھی مجھ پر جان اور مال کے لحاظ سے احسان ابو بکر بن ابی قحافہ سے زیادہ نہیں ہے۔ دیکھو ابو بکر کی کھڑکی کے سوا مسجد میں جتنی کھڑکیاں کھلتی ہیں سب بند کر دو۔ یہ بخاری کی کتاب الصلاح کی حدیث ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بارگاہ سے سیدنا ابو بکر کو اتقا بہت بڑا پرہیزگار کا لقب ملا۔ دیکھیں خرچ کرنا نا دو طرح کا ہوتا ہے، اپنے اوپر خرچ کرنا اور پھر دوسروں پر، جو آپ پر خرچ کرتا ہو اس پہ خرچ کرنا، ٹھیک ہے نا، کسی نے آپ کو کام کر دیا آپ نے اس کو کمپنسیٹ کر دیا، مگر ایک خرچ کرنا ہوتا ہے کہ آپ اس شخص کو دے جس سے آپ کو کوئی امید ہی نہ ہو، رائٹ، کہ وہ کبھی بھی کچھ ریٹرن ملے گا، یہ ہوتا ہے خرچ کرنا۔ the only thing you should want to do is like purify yourself، اور میں اللہ کو بس دیکھ سکوں، کہ میں ایک دن اللہ کا چہرہ دیکھ سکوں، کہ میں ایک دن اللہ کے سامنے کھڑا ہوں۔ دیکھیں نا when ابو بکر must be freeing a slave، ان کے مائنڈ میں کیا ہوگا کہ he is a slave begging to meet his master، وہ تو خود ایک slave ہے کہ بس میں اللہ کو دیکھ لوں، اس کی جانب بس میرا توجہ ہو۔ توجہ اسی سے نکلا نا، وجہ سے، توجہ کا کیا مطلب؟ اپنا رخ کسی کی طرف کر لینا، اس کی طرف متوجہ ہو جانا۔ تو جب آپ کو کوئی جب آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے اپنے ماں باپ کو پراؤڈ کر دیا، فار ایگزامپل یو میک این آئی کانٹیکٹ، رائٹ، اور اگر آپ نے کسی کو ڈاؤن کر دیا تو پھر آپ ایک دم آنکھیں ابصارها خاشعہ ہو جاتی نا، آنکھیں ہمبل ہو جاتی ہیں۔ تو جو بندہ اللہ اور اس کے راستے پہ چلے گا وہ تو چاہے گا نا کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو آنکھوں کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے تو نہیں، مگر میں کم از کم اس کو دیکھ سکوں، کہ اس دن ایسے چہرے ہوں گے نا جو لٹ ہوں گے بائی سائٹ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ تو نور ہے، نور السماوات والارض، پھر وجوہ یومئذ ناظرہ، تر و تازہ ہوں گے اس دن چہرے، اتنی لائٹ ہوگی ان کی، اتنی شائن ہوگی۔
اور آخر میں کیا فرماتے ہیں اللہ؟ وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اور ضرور، لام تاکید، ضرور بضرور، سوف ان قریب، سین اور سوف دونوں فعل مضارع پہ لگتے ہیں اور اس کا مطلب ہوتا ہے ان قریب، ویری سون، یردا، وہ راضی ہو جائے گا۔ کون؟ یہاں تو دونوں کے معنی میں آ سکتا ہے، یردا کی ضمیر کا اشارہ اللہ کی طرف بھی ہو سکتا ہے اور اس شخص کی طرف بھی ہو سکتا ہے کہ جس کی یہ صفات کا بیان ہوا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جائے گا اور ابو بکر صدیق بھی راضی ہو جائیں گے۔ گویا یہ کہتے ہیں نا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، جیسی بشارت ہے کہ اگر اللہ کا یہ بندہ اپنے مال صرف اللہ کی رضا جوئی کے لیے لٹا رہا ہے تو اللہ تو ضرور اس سے راضی ہو جائے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو آخرت میں اتنا کچھ عطا کرے گا تو وہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو اس کا مطلب ہے وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اور اگر آپ نے دیکھا سورہ دحا میں تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور یہاں پہ سورہ لیل میں حضرت ابو بکر صدیق کے لیے وَلَسَوْفَ يَرْضَى۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دوست اور معاون خاص یعنی ابو بکر سے اللہ تعالیٰ راضی ہیں، اور ان دونوں کے لیے دیکھیں ایک رفیق و غار ہے نا، صدیق خاص ہیں، تو آیتیں بھی سیم نازل ہوئی ہیں۔ تو دیکھیں یاد رہے کہ حسن طریقے سے کہتے ہیں نا کہ انسان کا بدلہ اتار دو، کہ اگر کسی نے آپ کو کچھ دیا ہے، ٹھیک ہے، کوئی شخص اگر آپ کے ساتھ کوئی حسن سلوک کر دے تو آپ بھی اس کا بدلہ دے دیں، اور اگر بدلہ نہ دینے کے لیے کچھ ہو تو دعا ہی دے دیں کہ اس نے میرے ساتھ اتنا اچھا کیا، ٹھیک ہے، تو اس کا بدلہ اتر گیا۔ مگر جو بالکل احسن طریقہ ہے نا کہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اس بندے کے لیے دعا کریں۔ الحمدللہ کنکلوژن ہم کرتے ہیں اس صورت کی کہ جب ہم نے اپوزٹس دیکھے، رات آتی ہے پھر دن آ جاتا ہے، رات کی اپنی امپورٹنس، دن کی اپنی امپورٹنس، پھر انسان ایک مرد بھی ہوتا ہے اور اس سے عورت بھی ہوتی ہے، اس کے فرق کو لوگ مٹانے پہ تلے ہوئے ہیں نا کہ بس سیم ہے دے آر سیم ایکول، مگر عورتوں اور مردوں کی آپ کو پتہ ہے فزیک، کیپیبلٹیز، رسپانسبلٹیز، مزاج، سب فرق ہے، تو جو اس فرق کو نہیں سمجھتے وہ ہمیشہ نقصان میں رہتے ہیں۔ تو اسی طرح نیکی اور بدی بھی ڈیفرنٹ ہے اور اس کے انجام بھی ڈیفرنٹ ہیں، اور پھر اس پوری صورت میں مسکین غریب کو کھانا کھلانے کی تلقین ہے، اسے آزاد کرنے کی، اس کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی، کیونکہ یہ ہمارے دین کا بہت بڑا حصہ ہے، کیونکہ مال ہمارا آخرت میں کام نہیں آئے گا، مال ہمیں یہیں خرچ کرنا ہے، اس مال میں ہمارا حصہ ہے لوگوں کا، غریبوں کا، اور پھر آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہدایت دینا پھر ہماری ذمہ داری، تم کوشش کرو، تم طلب کرو، اور ہدایت دینا ہماری ذمہ داری ہے، اور پھر ہماری لیمٹس بھی بتا دی گئیں کہ ہمارے لیے تو دنیا آخرت وہ سب اللہ کا ہے، ہم جو مانگیں گے ہمیں وہ ملے گا۔ اور پھر نار کے بارے میں آیا کہ وہ بھڑکتی ہوئی ہوگی اور اس میں وہی جائے گا جو کذب وتولی، جو بہت زیادہ اشقا ہوگا اور اس کو مال بھی نہ بچا سکے گا، اور وہ کون بچے گا اس سے؟ جو کہ ایسے خرچ کرتا ہے سیلف لیسلی، کسی لالچ اور ریٹرن کے بغیر، کسی توقع کے بغیر، بس ایک ہی غرض ہوتی ہے کہ بس میرا مال پاک ہو جائے، میں پاک ہو جاؤں، کیونکہ دیکھیں مال کی محبت انسان کے اندر بہت برے جذبات پیدا کرتی ہے، بخل آ جاتا ہے، دل کی تنگی آ جاتی ہے۔ اتقا کی کیا پہچان ہے کہ وہ کسی ریٹرن کی توقع کے بغیر بس خرچ کرتا ہے اور صرف اللہ کی ملاقات اور رضا چاہتا ہے، جیسا کہ وہ ایک دعا مانگی جاتی ہے، اور آپ لوگ بھی انشاءاللہ ضرور یاد کریں، اللہم انی، او اللہ، میں اسألوکا، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، لذت النظری، تیری نظر کی، تیری طرف دیکھنے کی لذت، الی وجہکا، والشوق الی لقائکا، اور تجھ سے ملاقات کے شوق کا سوال کرتا ہوں۔ کتنی پیاری یہ دعا ہے، یہ ہمیں انشاءاللہ مانگنی چاہیے، اور یہاں ہماری سورت کا اختتام ہوتا ہے، انشاءاللہ ہم پھر اگلے ہفتے اس سے پہلے والی سورت کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔